मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक गरीब अल्लाह वाले लकड़हारे का रुला देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं, जिसे सुनकर हर किसी की चीखें निकल गई। हर कोई अपना अपना सर पकड़कर बैठ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिंदुस्तान के एक इलाके में एक अल्लाह वाला लकड़हारा रहता था। वो बहुत ही खुशकिस्मत इंसान था। अल्लाह ताला ने उसको बचपन में ही अपने ख़ास बंदों में से चुन लिया था, और उस लकड़हारे की बीवी भी बहुत ही नेक थी। वो दोनों मिलकर अल्लाह की इबादत भी किया करते थे। उस लकड़हारे की बीवी माँ बनने वाली थी। फिर एक दिन ऐसा आया कि अल्लाह पाक ने उनको चांद सा बेटा अता किया। वो दोनों मियाँ बीवी अपने बेटे से बहुत ही प्यार करते थे, लेकिन जब से लकड़हारे का बेटा इस दुनिया में आया था, तब से उसकी बीवी बीमार रहने लगी। बहुत इलाज करवाने के बाद भी लकड़हारे की बीवी दुनिया से रुखसत हो गई। लकड़हारे को ये गम बहुत ही सता रहा था। खैर, लकड़हारा जंगल से लकड़ियाँ काटकर अपना और अपने बेटे का पेट पालने लगा। उस लकड़हारे के पास जो बकरियां थीं, वो चराने के लिए जब जाता तो अपने बेटे को भी साथ ले जाता। जब बेटे को भूख लगती तो बकरियों का दूध धोकर उसे पिलाकर दरख्त के नीचे सुला देता। उसकी बकरियां चरती फिरती और वो दरख्त के नीचे इबादत करने बैठ जाता। जब उसकी बकरियां घास चर कर वापस आ जाती तो अपने बेटे और बकरियों को लेकर घर आ जाता। ऐसे ही दिन गुजरते गए कि एक दिन लकड़हारे का बेटा जवान हो गया। लकड़हारे ने सोचा कि अब मैं अपने बेटे की शादी कर देता हूँ। घर में बहू आ जाएगी तो घर का काम वो संभाल लेगी, तो मेरी इबादत में भी कमी नहीं होगी। लेकिन वो बेचारा ये नहीं जानता था कि आगे उसके साथ क्या होने वाला है। उसकी बहू उसको दिन में तारे दिखाने वाली है। उसको इन सब बातों का कोई इल्म न था। फिर उस लकड़हारे ने अपने बेटे की शादी कर दी। उसके घर में सिर्फ 2 ही कमरे थे। एक कमरा उन्होंने अपने बेटे और बहू को दे दिया। दूसरे कमरे में वो अल्लाह की इबादत करते थे। उस लकड़हारे बुजुर्ग का बेटा खेतों में काम करने लगा। सुबह जब काम के लिए वो खेत में जाने लगा तो अपनी बीवी से उसने कहा, बाबा जान का ख्याल रखना, क्योंकि उन्होंने बचपन से आज तक मेरा बहुत ही ख्याल रखा है। अब हम दोनों का फ़र्ज़ है कि हम दोनों मियाँ बीवी मिलकर उनका ख्याल रखें। और हाँ, एक बात याद रखना, मेरे अब्बा जान इबादत गुजार बंदे हैं, उनकी इबादत में कोई खलल मत डालना। वो इतना कहकर अपने खेतों में काम करने चला गया। कुछ दिन तो लकड़हारे की बहू घर के काम काज करती रही, बर्तन भी धोती, उनके लिए खाना वगैरह भी बना देती। वो अल्लाह वाला लकड़हारा ये सब देखकर बहुत ज़्यादा खुश था। वो अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा कि जो वक्त में काम पर लगाता था, अब मैं अल्लाह की इबादत में लगाऊंगा। अल्लाह वाले बुजुर्ग ने वज़ू किया, हाथ में तस्बीह और कुरान पाक पकड़ा और बकरियों को लेकर जंगल की तरफ चला गया। जब वो अपनी बकरियां चरा कर और लकड़ियां काट कर वापस आया तो उसने देखा कि उसकी बहू कमरे से बाहर नहीं निकली और घर में कोई खाना भी नहीं बना। तो लकड़हारा सोचने लगा कि शायद मेरी बहू की तबीयत खराब है। वो जल्दी से आगे बढ़ा और ख़ुद ही आटा गूंद कर रोटी पकाई, खाना बनाया और अपनी इबादत में मसरूफ़ हो गया। जब उसकी बहू शाम को कमरे से बाहर निकली तो वो देखकर हैरान हो गई कि सारा घर का काम भी हुआ पड़ा है और खाना भी बना हुआ है। वो बहुत ज़्यादा खुश हुई। फिर रोज़ से उसने यही नाटक शुरू कर दिया और रोज़ बेचारा लकड़हारा घर का सारा काम करता और अल्लाह ताला की इबादत भी करता रहता। उसी वजह से उस लकड़हारे की नींद भी पूरी न हो सकी तो वो बीमार रहने लगा। एक दिन वो सारी रात अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ रहा, यहाँ तक कि उन्होंने तहज्जुद की नमाज़ पढ़ी, फजर की नमाज़ पढ़ी। उसके बाद काफ़ी वक्त वो कुरान पाक की तिलावत करता रहा और फिर अपनी बकरियां लेकर जंगल की तरफ चला गया।
جب واپس آیا تو اس کی بہو پھر کمرے سے باہر نہ نکلی، تو اللہ والے لکڑہارے نے سوچا کہ آج پھر میری بہو کی طبیعت خراب ہے، اس لیے وہ کھانا نہیں بنا سکی۔ اس اللہ والے لکڑہارے نے پھر خود کھانا بنایا اور گھر کا سارا کام کیا، پھر بکریاں لے کر جنگل کی طرف چلا گیا۔ ایک دن ان اللہ والے بزرگ کا بیٹا کہنے لگا، بابا جان آپ بکریوں کو لے کر جنگل میں نہ جایا کریں، اب آپ بکریوں کا کام چھوڑ دیں اور لکڑیاں بھی نہ کاٹا کریں، آپ کو جنگل جانے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ گھر بیٹھ کر اللہ کی عبادت کیا کریں۔ وہ اللہ والا لکڑہارا کہنے لگا، بیٹا بکریاں رکھنا سنت ہے اور اپنے گھر کا کام اپنے ہاتھ سے کرنا بھی سنت ہے، اس لیے میں اپنے گھر کا کام کر لیتا ہوں۔ ان کا بیٹا کہنے لگا، نہیں ابا جان، اب آپ کے بوڑھے ہاتھوں میں جان نہیں رہی کہ آپ خود گھر کا کام کر سکے۔ جب میں چھوٹا تھا تب آپ کی مجبوری تھی، اب آپ کی کوئی مجبوری نہیں، گھر کی ذمہ داری آپ کی بہو کی ہے اور باہر کی ذمہ داری میری ہے۔ اب صرف آپ کمرے میں بیٹھ کر اللہ کی عبادت کریں، اگر آپ کو کوئی چیز چاہیے ہو تو آپ کو وہیں پر مل جایا کرے گی۔ ایک دفعہ ان کا بیٹا کھیتوں میں کام کرنے کے لیے چلا گیا، وہ اللہ والے بزرگ اپنے کمرے میں بیٹھ کر اللہ کی عبادت کر رہے تھے۔ جب تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے چارپائی پر لیٹے، ان کی بہو ان کے کمرے میں آئی اور کہنے لگی، چلو اٹھو بوڑھے، بہت آرام کر لیا، اب اٹھ کر گھر کے سارے کام کرو۔ وہ کون کرے گا، میں کب سے باہر انتظار کر رہی ہوں۔ وہ اٹھا اور اٹھ کر آہستہ آہستہ چل کر باہر آ گیا۔ بہو بھی ان کے پیچھے پیچھے زور سے چلانے لگی، چلو سارے برتن صاف کرو، اور ہاں، برتن صاف کرنے کے بعد سارا جھاڑو پوچھا بھی لازمی کر دینا۔ کب تک تم گھر میں بیٹھ کر مفت کی روٹیاں توڑتے رہو گے؟ اور ہاں، اگر تمہاری بیوی بھی زندہ ہوتی تب بھی میں تم لوگوں سے یہی کام کروانے والی تھی۔ وہ بیچارے کھانستے ہوئے برتن صاف کرنے لگے۔ برتن صاف کرنے کے بعد بہو نے بالٹی بھری کپڑوں کی اور ان کے آگے لا کر رکھ دی اور کہنے لگی، یہ سارے کپڑے دھو کر پھیلا دو۔ کپڑے ابھی آدھے بھی نہیں دھلے تھے کہ ظہر کی اذان ہو گئی۔ وہ بزرگ فوراً وضو کرنے لگے۔ وضو کر کے انہوں نے جائے نماز بچھانے کے لیے پکڑا تو بہو نے جائے نماز پکڑ کر پھینک دیا اور کہنے لگی، یہ کیا طریقہ ہے کام کو چھوڑ کر جو تم ہر وقت جائے نماز پر بیٹھے رہتے ہو؟ اپنے کمرے کا حال دیکھا ہے، ہر وقت تمہارے بستر سے بدبو آتی رہتی ہے۔ جب اس نے دوبارہ جائے نماز اٹھا کر بچھایا تو وہ جائے نماز کے اوپر کھڑی ہو گئی اور اپنے سسر کا بازو پکڑ کر اس سے زبردستی سارے کپڑے دھلوائے۔ کپڑے دھونے کے بعد انہوں نے سوچا، چلو اب میں نماز قضا ہی کر لیتا ہوں، مگر اس کی بہو پھر سے آ کر حکم چلانے لگی اور کہنے لگی، میں اپنے گھر میں دوپہر کو تازہ دودھ سے چائے پیتی تھی، جب سے یہاں آئی ہوں نا، مجھے تازہ دودھ کی چائے ملی ہی نہیں، اور اوپر سے سارے گھر کا کام مجھے ہی سونپ دیا گیا ہے۔ اور ہاں، میری بات کان کھول کر سن لو، جب تمہارا بیٹا گھر سے چلے جایا کرے تو تم خود ہی اس گھر کا سارا کام کیا کرو گے۔ میں تمہارے باپ کی نوکر نہیں ہوں جو تمہارے لیے کھانا بناؤں۔ اب وہ بیچارہ لکڑہارا سارا دن کام بھی کرتا اور جتنا بھی ہو سکتا اپنی بہو سے چھپ کر اللہ کی عبادت بھی کرتا، اور بوڑھاپا زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ کافی زیادہ کمزور ہو گیا تھا۔ ایک دن تو وہ سارا دن گھر کا کام کرتا رہا، پھر اللہ کی عبادت کرتا رہا اور اپنی نیند ٹھیک سے پوری نہ کر سکا۔ وہ بیمار ہو گیا اور بیماری کی حالت میں بھی ساری رات اللہ کی عبادت میں مصروف رہا۔ تہجد پڑھی، فجر کی نماز پڑھی، اس کے بعد کافی وقت وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہا۔ 3 دن سے ان کا یہی معمول چلتا رہا، رات کو عبادت، دن کو کام، اور کام کرتے وقت بھی وہ ہر وقت اپنی زبان سے اللہ کا ذکر کرتے رہتے، کیونکہ ان کا کہنا تھا، کافی دن سے میں نے اللہ کی عبادت ٹھیک سے نہیں کی۔ تیسرے دن جب وہ لکڑہارا برتن دھونے لگا تو اس کے ہاتھوں سے برتن چھوٹ رہے تھے اور صحیح سے صاف بھی نہیں ہو رہے تھے، اور لکڑہارے کی بہو برتن اٹھا کر لکڑہارے کے ہاتھوں پر مار رہی تھی اور کہہ رہی تھی، ان برتنوں کو دوبارہ سے صاف کرو، ہم کوئی جانور ہیں جو گندے برتنوں میں کھانا کھائیں۔ اس بیچارے لکڑہارے نے دوبارہ سارے برتنوں کو اکٹھا کیا اور پھر سے برتن صاف کرنے لگا۔
बर्तन साफ करते करते एकदम उनको चक्कर आ गया और बर्तनों के ऊपर ही वो लकड़हारा गिर पड़ा। उस जालिम बहू को एक बार भी उस बेचारे पर तरस न आया। वो अपने जूते की ठोकर से उसको उठाने लगी। जब वो उसकी ठोकरों से भी न उठ पाया तो कहने लगी, ये बुढ़ा तो हर वक्त नाटक करता रहता है, और जाकर अपने कमरे में लेट गई। अभी तक वो लकड़हारा इतनी धूप में बर्तनों में ऊंधे मुंह ही गिरा हुआ था। उनका बेटा भागता हुआ बाप के पास आया और अपनी बीवी से कहने लगा, ये बाबा बर्तनों में क्यों गिरे हैं? क्या बाबा बर्तन धो रहे थे? देखो इनके हाथों पर साबुन लगा हुआ है। उसकी बीवी कहने लगी, मैंने तो कोई भी उनको काम करने को नहीं कहा, असल में इनको शुरू से आदत है अपना काम खुद करने की। उसका बेटा जल्दी से उसको हकीम के पास ले गया। हकीम ने उसको दवाई भी दी और कहा उनकी खुराक का खास ख्याल रखें क्योंकि ये काफ़ी कमज़ोर हो गए हैं, इनको आराम की ज़रूरत है। मुझे लगता है उनकी नींद पूरी नहीं हो रही, हर वक्त थके थके रहते हैं। अगर वो लकड़हारा चाहता तो अपने बेटे को सब कुछ बता सकता था, लेकिन वो अल्लाह वाला था, इसलिए अपने बेटे का घर खराब नहीं करना चाहता था। अगले दिन फिर उसका बेटा जब खेतों में गया तो लकड़हारे की बहू फौरन से उनके कमरे में गई और जाकर कहने लगी, बुढ़े उठ भी जाओ, कितना नाटक करोगे? देखो घर में किस कदर गंद पड़ा हुआ है, तुझे आराम की पड़ी है। वो लकड़हारा अल्लाह का नाम लेकर काफ़ी मुश्किल से उठा और उठते ही खांसने लगा। खांसने के साथ उनकी सांस मुश्किल से निकल रही थी। उस बेचारे ने सोचा कि चलो पहले मैं चाय बनाकर पी लेता हूँ ताकि कुछ गले में सुकून मिले, उसके बाद बर्तन धो लूँगा। अभी उन्होंने चाय बनाने के लिए बर्तन पकड़ा तो बहू ने हाथ में झाड़ू लिए उनके पास आई और कहने लगी, चलो पहले सफाई करो। बीमारी की वजह से उस बेचारे ने 2 घंटे में थोड़ी सी सफाई की और लंबे लंबे सांस लेने लगा और उसने सोचा कि ये सब तो होता रहेगा, क्यों न मैं सबसे पहले कुरान पाक की तिलावत कर लूँ। वो लकड़हारा कांपते हाथों से कुरान पाक खोला, कुरान पाक की तिलावत करने लगा। जालिम बहू को पता चला कि बुढ़ा कुरान पाक पढ़ रहा है तो फौरन झाड़ू लेकर आई और झाड़ू के साथ उनको पीटना शुरू कर दिया, उनको मारने लगी। वो बेचारा दर्द से आंसू बहाए जा रहा था और कहने लगा, बेटी अब मुझसे काम नहीं होता, मुझ में इतनी ताकत नहीं, मैंने सारी जिंदगी काम किया मगर अब मुझ में इतनी हिम्मत नहीं, मैं क्या करूं? वो कहने लगी, जब आज़ान होती है तब तो तुझे बड़ा टाइम मिल जाता है, तुझ में बड़ी हिम्मत आ जाती है, इतनी हिम्मत कहाँ से लाते हो? बुढ़े एक बात कान खोल कर सुन लो, ये जो सारा दिन ज़मीन पर टक्करे मारते हो ना, आज के बाद अगर तुमने मेरे सामने ये कुछ किया तो मैं तुम्हें इस घर से निकाल दूंगी। इतने पैसे तुम पर लगते हैं, इतनी दवाइयों का खर्च होता है, अब जल्दी से सारे घर की सफाई करो, तेरा बेटा आने वाला है, अगर तुमने अपने बेटे को कुछ बताने की कोशिश की तो मैं तुम्हारे बेटे का घर खराब कर दूंगी। वो लकड़हारा उसकी धमकी को सुनकर खामोश रहता। फिर लकड़हारा चुपके से उठा और सारे घर की सफाई करने लगा। सफाई करते करते उसकी सांस फूल रही थी। वो अपने कमरे में जाकर जल्दी से दवाई ढूंढने लगा। दवाई ढूंढकर जब वो बाहर आया, पानी का गिलास पकड़ा, दवाई खाने लगा तो जालिम बहू ने दवाई पकड़कर कचरे में फेंक दी और कहने लगी, तुम इतनी जल्दी कहाँ मरने वाले हो? फिर उन्होंने अपनी फूलती सांस के साथ सारे घर की सफाई की। वो गरीब लकड़हारा रात को जब अल्लाह की इबादत करता तो बहू से छुप कर करता और अपने अल्लाह से बातें करता कि ए अल्लाह, मेरा दिल चाहता है मैं इस घर से कहीं दूर चला जाऊं, क्योंकि मैं इस घर में रहकर तेरी इबादत ठीक से नहीं कर पाता। वो लकड़हारा बुजुर्ग सारी रात जाए नमाज पर बैठकर रोता रहा। उसी कश्मकश में सोचता रहा कि मैं क्या करूं। वो तहज्जुद की नमाज पढ़कर फारिग हुआ, अपनी जाए नमाज उठाई, तस्बीह पकड़ी और हाथ में कुरान पकड़ा, घर को छोड़कर जंगल की तरफ निकल गया। फजर की अजानों की आवाज़ गूंज रही थी। वो अल्लाह वाला बुजुर्ग चले ही जा रहा था। वो खुद नहीं जानता था कि वो कहाँ जा रहा है। रास्ते में ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। उसे ऐसा मालूम हो रहा था कि जैसे चरंद परंद सब अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे हों।
وہ بھی ایک درخت کے نیچے جائے نماز بچھا کر اللہ کی عبادت کرنے لگا۔ تبھی انہوں نے ایک بچے کے رونے کی آواز سنی۔ بچہ بہت زور سے رو رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ بچہ بہت ہی زیادہ تکلیف میں ہے۔ جب انہوں نے آنکھیں کھولی تو ایک آدمی بچہ اٹھائے ہوئے بھاگتا ہوا کہیں جا رہا تھا۔ وہ لکڑہارا ان کی طرف بڑھا اور پوچھنے لگا، یہ بچہ کیوں رو رہا ہے؟ وہ آدمی تو بس اپنے بچے کی تکلیف میں پریشان تھا، بس اپنا بچہ اٹھائے بھاگتا ہوا جا رہا تھا۔ وہ تو بس اپنے بچے کی تکلیف دور کرنا چاہتا تھا۔ وہ جلدی سے کسی حکیم کے پاس جانا چاہتا تھا۔ وہ آدمی اس لکڑہارے کی بات کو کاٹ کر آگے بڑھ گیا۔ تبھی پیچھے سے لکڑہارے نے کہا، اگر اس بچے کا 10 منٹ میں علاج نہ ہوا تو اس زہریلی چیز کا زہر اس کے پورے جسم میں پھیل جائے گا۔ اب وہ آدمی اس بات پر حیران تھا کہ آخر اس بزرگ کو کیسے پتا چلا کہ میرے بچے کو کسی زہریلی چیز نے کاٹا ہے۔ وہ آدمی جلدی سے لکڑہارے کی طرف بڑھا اور کہنے لگا، کیا آپ میرے بچے کا علاج کر سکتے ہیں؟ میرے بیٹے کو سانپ نے کاٹ لیا ہے۔ لکڑہارے نے بچے کو نیچے لٹا کر اس بچے کا ہاتھ پکڑ کر منہ میں کچھ پڑھنے لگے۔ اس بزرگ لکڑہارے نے کلام پڑھنے کے بعد ایک دفعہ اس بچے کے سانپ کے کاٹنے والی جگہ اپنا لعاب لگایا اور یہ عمل 3 بار دہرایا۔ بچہ اٹھ کر چلنے لگا۔ وہ آدمی تو لکڑہارے کے قدموں میں گر کر ان کا شکریہ ادا کرنے لگا۔ وہ آدمی کہنے لگا، آپ میرے بیٹے کے لیے فرشتہ بن کر آئے ہیں۔ میں آپ کو اس علاقے میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں۔ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ آپ کا گھر کہاں ہے؟ اللہ والا لکڑہارا مسکرانے لگا اور کہنے لگا، کیا کبھی دنیا میں بھی کسی کا اپنا گھر ہوتا ہے؟ ہم سب تو یہاں مسافر ہیں۔ میں تو بس اپنے اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے ہمیشہ اس جنگل میں عبادت کی ہے۔ اب میں کسی مخصوص جگہ کی تلاش میں ہوں جہاں میں صرف اللہ کی عبادت کر سکوں۔ وہ آدمی کہنے لگا، اے اللہ کے نیک بندے، آپ ہمارے گھر چلیں، میں اپنے گھر میں آپ کی عبادت کے لیے ایک جگہ کا بندوبست کر دوں گا۔ آپ نے میرے بیٹے کی جان بچائی، آپ کے لیے اتنا تو میں کر سکتا ہوں۔ وہ اللہ والے بزرگ کہنے لگے، نہیں بیٹا، جان بچانے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ آدمی اللہ والے لکڑہارے کو لے کر اپنے گھر آ گیا۔ اس نے لکڑہارے کو ایک کمرہ دیا جس میں بیٹھ کر وہ اللہ والا لکڑہارا عبادت کیا کرتا تھا۔ اس آدمی کے گھر میں صرف ایک ہی اس کی بہن اور اس کا بیٹا رہتے تھے۔ اس آدمی کی بیوی مر چکی تھی اور اس کی بہن کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی۔ وہ اللہ کی بہت ہی نیک بندی تھی۔ اس کا دل کرتا تھا کہ وہ بھی اللہ والے سے دین سیکھے، اللہ کے دین کو آگے پھیلائے، اور بڑے ہی پیار محبت سے اس لکڑہارے اللہ والے کے لیے کھانا لے کر آئی۔ لکڑہارے نے بڑے ہی پیار سے اور محبت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کھانا کھا لیا۔ وہ لکڑہارے کے پاس ہمیشہ بیٹھی رہتی۔ وہ ہر وقت ان سے دین کی باتیں سیکھتی رہتی، قرآن پاک کی تعلیم سیکھنے لگی اور یوں آہستہ آہستہ اللہ کی عبادت گزار بن گئی۔ اس آدمی کا گھر بہت زیادہ چھوٹا تھا مگر اس میں سکون تھا۔ اس آدمی کے پاس صرف 1-2 ہی بکریاں تھیں، مگر جیسے ہی یہ اللہ والے بزرگ وہاں پر آئے، اس کی بکریوں میں برکت ہی برکت ہو رہی تھی۔ کافی زیادہ بکریاں اس کے پاس ہو چکی تھی۔ اس نے اپنے گھر میں آتے ہی اللہ والے لکڑہارے کو بکری کا تازہ دودھ پلانا شروع کر دیا۔ جب اس آدمی نے اپنے علاقے کے لوگوں کو بتایا کہ اس بزرگ کے ہاتھوں میں شفا ہے، ان کے پاس نوری علم ہے، تو وہ اپنے علم سے لوگوں کا علاج کرتے ہیں، تو اس علاقے کے لوگ اپنی بیماری کا علاج ان سے کروانے لگے۔ اس علاقے کے لوگ ان کی بہت زیادہ عزت کرتے تھے، حالانکہ وہ کوئی علاج نہیں کرتے تھے، بس اللہ کے نیک بندے تھے۔ اللہ پاک نے ان آیتوں کے ذریعے ان کے ہاتھ میں شفا رکھ دی تھی۔ وہ اللہ والا لکڑہارا سارا دن اپنی عبادت میں مشغول رہتا۔ جب سے یہ بزرگ ان کے گھر آیا تھا تو ان کے کاروبار میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا تھا۔ لوگ دور دور سے ان کے پاس علاج کروانے کے لیے آتے تو اللہ پاک ان کو شفا دے دیتا۔ وہ لکڑہارا اللہ والا وہاں پر رہ کر بہت خوش تھا۔ اب تو اس کی صحت بھی ٹھیک ہو چکی تھی، مگر اس کو اپنے بیٹے کی بہت زیادہ یاد آتی تھی۔ وہ اکثر سوچ میں رہتا تھا کہ آخر میرا بیٹا اس عورت کے ساتھ کیسی زندگی گزار رہا ہوگا۔
दूसरी तरफ उसके बेटे ने अपने बाप को ढूंढने में दिन रात एक कर दिया। वो हर वक्त अपने बाप की वजह से परेशान रहने लगा। उसी परेशानी की वजह से वो अपने खेतों में ठीक से काम नहीं कर पा रहा था और उसकी बीवी खुश थी कि चलो उस बुढ़े से तो जान छूट चुकी है, मगर ये नहीं जानती थी कि ये खुशी सिर्फ चंद दिनों की मेहमान है। जब फसल कटने का वक्त आया तो फसल भी उनकी बर्बाद हो चुकी थी। उसमें काफ़ी सारा नुकसान हुआ। कुछ बकरियों ने दूध देना बंद कर दिया। ज़्यादा बकरियां बीमारी की वजह से मर गई। जब घर के हालात काफ़ी ख़राब हो गए तो उसकी बीवी ने अपनी असलियत दिखाना शुरू कर दी और अपने शोहर के आगे ज़ुबान चलाती, उससे हर वक्त झगड़ा करती। जब वो खेतों में न जाता तो उसको ताने देती, नाकारा कहती, यहाँ तक कि उसको ठीक से खाना भी नहीं देती थी। खुद तो अच्छा खाना खा लेती, मगर उसको जो बच जाता वही खाना उसके आगे फेंक देती। वो बेचारा यही समझता कि शायद घर में सब कुछ ख़त्म हो गया है, इसलिए सिर्फ सूखी रोटी पानी के साथ खानी पड़ रही है। मगर वो नहीं जानता था कि ये खुद तो बहुत ही अच्छा खाना खाती है और वो अपनी बीवी के लहजे से समझ चुका था कि उसी की वजह से लगता है मेरा बाप घर से गया। मेरा बाप तो घर में रहकर इबादत करता था। उसकी इबादत की वजह से हमारे घर में अल्लाह ने बहुत बरकत रखी हुई थी। जब से मेरा बाप घर से चला गया तो रौनक भी चली गई। अब वो अपने बाप की तरह घर से बाहर रहने लगा। वो भी बकरियों का व्यापार करने लगा। एक दिन वो किसी दूसरे इलाके में व्यापारी के पास गया बकरियां लेकर। जब गया उस व्यापारी के पास खूबसूरत बकरियां देखी, बिल्कुल ऐसी थीं जो कभी उसके बाप के पास हुआ करती थी। अब वो दोनों व्यापारी बातें कर रहे थे। उसकी नज़र एक झूंपड़ी पर पड़ी जो कि बाहर से काफ़ी खूबसूरत दिखाई दे रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसको मस्जिद की तरह सजाया हो। वो बकरियों का सौदा तय कर रहा था और वो उस आदमी से कहने लगा, उस झूंपड़ी में क्या कोई रहता है? वो आदमी कहने लगा, जी हाँ, उस झूंपड़ी में बहुत ही ख़ास और नेक अल्लाह के वली रहते हैं, जिनके हाथों में अल्लाह ने बहुत शिफा रख दी है। उनके कदमों में अल्लाह ने बहुत ही बरकत रखी है, क्योंकि जब से वो उस झूंपड़ी में आए हैं हमारा घर बरकत वाला हो चुका है। लोग तो उनसे मिलने के लिए दूर दूर से आते हैं। वो कहने लगा, क्या मैं उन बुजुर्ग से मिल सकता हूँ? क्योंकि मैं उनसे मिलने के लिए बेताब हूँ। वो आदमी कहने लगा, उसके लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा, क्योंकि इस वक्त उनकी ख़ास इबादत का टाइम है। आप असर की नमाज के बाद उनसे मिल सकते हैं। वो उनसे मिलने के लिए बाहर दरख्त के नीचे बैठकर इंतज़ार करने लगा। तब तक उस आदमी ने काफ़ी मेहमान नवाजी की। थोड़ी देर बाद असर की अजान हुई। उन दोनों ने भी असर की नमाज अदा की। अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि झूंपड़ी का दरवाज़ा खुला। जैसे ही दरवाज़ा खुला वो उठकर खड़ा हो गया। जब काफ़ी अरसे के बाद अपने बाप को देखा, जब उसने देखा कि ये तो मेरा बाबा है, वो अल्लाह वाला लकड़हारा भी अपने बेटे की तरफ लपका। वो दोनों बाप बेटा एक दूसरे को गले लगाकर रोने लगे। वो आदमी इन दोनों को हैरत से देख रहा था। वो अपने बाप से कहने लगा कि बाबा, आपको मिलने के लिए मैं मछली की तरह तड़प रहा हूँ, जैसे मछली बिना पानी के तड़पती है। वो अल्लाह वाले बुजुर्ग भी कहने लगे कि बेटा, मैं भी तो तुमसे मिलने के लिए बेताब था, मगर मैं क्या करता, मेरी मजबूरी थी। उधर मैं अपनी इबादत ठीक से नहीं कर पा रहा था। वो आदमी उनको सवालिया नज़रों से देख रहा था। अल्लाह वाले बुजुर्ग ने कहा, ये मेरा बेटा है। वो हैरान हुआ, आपने हमें बताया क्यों नहीं कि आपका एक बेटा भी है? वो उस आदमी को लेकर एक अलग जगह पर गए और कहने लगे, मैं जब भी इबादत करता था मेरी बहू मुझे इबादत करने नहीं देती थी, और मैं नहीं चाहता था कि मेरे बेटे का घर खराब हो और मेरी इबादत में खलल आए, इसलिए मैं घर छोड़कर वापस आ गया था। फिर वो अल्लाह वाला लकड़हारा अपने बेटे के पास आया और कहने लगा, बेटा, तुम्हारा जब दिल करे तो मुझसे मिलने आ सकते हो। बेटा कहने लगा, नहीं बाबा, मैंने आपको कहाँ कहाँ तलाश नहीं किया। आपके बगैर घर में कोई रौनक नहीं और न ही मेरा दिल लगता है। मुझे वो घर आपके बिना कब्रिस्तान लगता है। बाबा जान, जिस घर में वालदीन का साया न हो वो घर नहीं रहता, बल्कि कब्रिस्तान बन जाता है। वो बच्चों की तरह जिद कर रहा था और एक बाप अपने बच्चे की जिद पूरी करने के लिए तैयार हो गया।
اب جب لکڑہارا وہاں سے جانے لگا تو وہ آدمی اور اس کی بہن اور اس کا بیٹا رو رہے تھے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ اللہ والے وہاں سے جائیں، مگر وہ اپنے بیٹے کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنے بیٹے کے ساتھ چل پڑے۔ ان کا بیٹا خود بھی اپنے گھر میں کافی دن سے نہیں آیا تھا۔ جب کافی دن بعد اس نے اپنے گھر میں دستک دی تو اس کی بیوی دوڑتی ہوئی دروازہ کھولنے کے لیے آئی تو پوچھنے لگی کہ کون ہے؟ اس کے شوہر نے کہا دروازہ کھولو، میں ہوں۔ جب اس نے دروازہ کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کی حیرت سے آنکھیں کھل گئی۔ وہ حیران ہو گئی تھی کہ اتنے عرصے کے بعد یہ بڈھا پھر آ گیا اور ہمارا جینا حرام کر دے گا۔ وہ لکڑہارا اپنی بہو کا چہرہ دیکھ کر سمجھ چکا تھا کہ یہ میرے آنے پر راضی نہیں ہے۔ اس کی بہو بس سلام کر کے اندر چلی گئی۔ شام کا کھانا کھانے لگے تو بیٹا اپنے باپ کو بلانے کے لیے اندر جانے لگا۔ اس کی بیوی کہنے لگی رہنے دیں، ان کو آرام کرنے دیں، میں ان کا کھانا ان کو کمرے میں دے آؤں گی تاکہ وہ آرام سے کھا سکے۔ وہ کہنے لگا نہیں، آج بابا جان ہمارے ساتھ مل کر کھانا کھائیں گے، کافی عرصے سے انہوں نے ہمارے ساتھ کھانا نہیں کھایا۔ وہ منہ لٹکاتی ہوئی کھانا لگانے لگی۔ وہ اپنے باپ کو بلانے کے لیے چلا گیا۔ وہ دونوں باپ بیٹا بہت مزے اور خوشی سے کھانا کھا رہے تھے، تبھی ان کی بہو اپنا خون جلا رہی تھی، لیکن لکڑہارے کی روٹین تو وہی تھی۔ رات کو عشاء کی نماز کے بعد کافی دیر تک وہ عبادت میں لگا رہتا اور تہجد پڑھتا، صبح کی نماز پڑھتا، سورج نکلنے تک قرآن کی تلاوت کرتا رہتا۔ وہ خاموشی سے یہ سب برداشت کر رہی تھی کیونکہ اس کا شوہر اس وقت گھر میں موجود تھا۔ جب اس کا شوہر گھر سے باہر چلا گیا تو سیدھا وہ لکڑہارے کے کمرے میں گئی اور جا کر اس کی چارپائی کو زور سے اپنے پاؤں کے ساتھ جھٹک رہی تھی اور کہنے لگی او بڈھے، صفائی کر، کہاں سے آ گیا تو منہ اٹھا کر روٹیاں توڑنے؟ ہم تو پہلے بھوکے مر رہے ہیں، میں تو سوچ رہی تھی کہ کہیں تو مر گیا ہوگا ڈوب کر۔ وہ لکڑہارا بیچارہ ہمیشہ کی طرح اٹھ کر چپ چاپ صفائی کرنے لگا، برتن دھوئے، اس کے بعد سارے کپڑے دھوئے، پھر اپنے کمرے کی صفائی کر رہا تھا۔ ان کا بیٹا آ گیا۔ جب بیٹے نے دیکھا کہ میرا باپ صفائی کر رہا ہے تو کہنے لگا بابا آپ کو کیا ضرورت ہے کام کرنے کی، یہ سب تو آپ کی بہو کر دے گی، آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ یہ سن کر بہو دوڑتی ہوئی آئی اور کہنے لگی آپ نہ کریں بابا، یہ سب کر کے آپ ہمیں شرمندہ کرتے ہیں، میں سب کر لوں گی، بس آپ آرام کریں۔ اب آپ کی آرام کرنے کی عمر ہے۔ اب پھر ان کی وہی زندگی شروع ہو چکی تھی، صبح روز کام کرنا، نماز کے لیے کوتاہی ہو جانا، کبھی نماز چھوٹ جانا۔ وہ بہو اللہ والے لکڑہارے کو عبادت کرتا دیکھ کر چڑھتی تھی۔ بس ایسے ہی ان کی زندگی چل رہی تھی۔ ایک دن کافی زیادہ دھوپ تھی، وہ بزرگ دھوپ میں برتن صاف کر رہے تھے۔ برتن صاف کرتے ہوئے اچانک لڑکی داخل ہوئی، وہی لڑکی تھی جس کے پاس یہ بزرگ رہ کر آئے تھے اور ان کو اللہ کا دین سکھا رہے تھے۔ جب اس نے دیکھا کہ وہ لکڑہارا برتن دھو رہا ہے تو کہنے لگی آپ برتن کیوں دھو رہے ہیں؟ آپ کی بہو کہاں ہے؟ جب لکڑہارے نے اس لڑکی کو دیکھا تو بہت زیادہ خوش ہوا اور کہنے لگا بیٹی میری بہو کے سر میں بہت زیادہ درد ہو رہا ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ میں برتن صاف کر دیتا ہوں۔ گندے برتن پڑے ہوئے اچھے نہیں لگ رہے تھے، تم بتاؤ کیسی ہو؟ وہ کہنے لگی بابا میں تو ٹھیک ہوں، میرا اپنے گھر میں دل نہیں لگ رہا تھا، جب سے آپ اس گھر سے آ گئے ہو ہمارا تو دل ہی نہیں لگتا۔ بھائی بھی آپ کے لیے بہت زیادہ پریشان ہے اور آپ کو بہت زیادہ یاد کرتا ہے۔ وہ لڑکی بھی لکڑہارے کو اپنے باپ جیسا ہی سمجھتی تھی کیونکہ اس لڑکی کو بھی اللہ کی عبادت کرنے کا بہت ہی شوق تھا۔ یہ لڑکی لکڑہارے سے بہت زیادہ دین کی تعلیم سیکھ چکی تھی۔ جب یہ لڑکی لکڑہارے سے ملتی تو اس لڑکی کو لکڑہارے میں اپنا باپ نظر آتا، ان جیسی شفقت ملتی اور یہ لکڑہارا بھی اس کو اپنی بیٹی جیسی محبت دیا کرتا تھا۔ اور آج جیسے ہی یہ ان کے گھر میں داخل ہوئی، ان سے ملنے کے لیے آئی تو ان کو اس حالت میں دیکھ کر وہ تڑپ اٹھی اور کہنے لگی بابا جان آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی اور آپ اتنی تیز دھوپ میں برتن کیوں دھو رہے ہیں؟ چلیں چھوڑیں یہ کام، میں خود کر لوں گی۔ وہ لڑکی لکڑہارے کو ان کے کمرے میں لے گئی۔ اسی وقت ان کا بیٹا وہاں آ گیا۔ وہ بکریاں گھر میں لے کر داخل ہوا۔ وہ بیوی سے کہنے لگا یہ بابا جان کس سے باتیں کر رہے ہیں؟ اس کی بیوی کہنے لگی مجھے نہیں معلوم یہ کون ہے۔
उन दोनों मियाँ बीवी ने आकर देखा बाबा जान किससे बातें कर रहे हैं। उनको देखकर वो लड़की खड़ी हो गई। वो लड़की फुल हिजाब में थी। उस लड़की ने उनको सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया। फिर लकड़हारे का बेटा अपनी बीवी को सब कुछ बताने लगा, क्योंकि लकड़हारे ने अपने बेटे को सब कुछ बता दिया था कि अब तुम अकेले मेरे बेटे नहीं हो, मेरी एक और भी बेटी है। वो अपनी बेगम को चाय का कहकर वहाँ से चला गया, क्योंकि वो जानता था ये लड़की पर्दा करती है। अब उसकी बीवी दिखावे के लिए कहने लगी, मैं अच्छा आपके लिए चाय बना कर लाती हूँ। दोनों बाप बेटी मसरूफ़ हो गए। चाय बनाते हुए वो मुंह बिगाड़ रही थी। पहले एक बुढ़ा काफ़ी नहीं था, अब ये भी आ गई मुंह उठाए हुए। वो पानी का गिलास उस लड़की के लिए लेकर आई। वो पानी उस लड़की ने उस लकड़हारे बुजुर्ग को दे दिया और कहने लगी, बाबा आपका तो सांस फूल रहा है। उनकी बहू कहने लगी, नहीं बाबा तो ठीक है, बस थोड़ी सी खांसी लगी है। ये बाबा तो खुद ही काम करने लग जाते हैं, क्योंकि इनको आदत है। मेरे आने से पहले भी ये घर का काम खुद ही किया करते थे। वो लड़की कहने लगी, आप अपने घर का काम उनको न करने दिया करें। अगर ये काम खुद करते हैं तो इनको पकड़ कर बिठा दिया करें और बोला करें, आप सिर्फ अल्लाह की इबादत किया करें, जिस काम के लिए अल्लाह ताला ने उनको पसंद किया है। उसके बाद वो लड़की कहने लगी, बाबा आप जानते हैं मैं बच्चों को कुरान पढ़ाती हूँ। वो सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हुए और उनको प्यार दिया। वो लड़की कहने लगी, बाबा मेरे हक़ में दुआ कीजिए ताकि मैं अपने मकसद में कामयाब हो जाऊँ। आप तो जानते हैं मेरा मकसद सिर्फ बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाने का है। आप अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा। वो कहकर वहाँ से चली गई। वो लकड़हारा सारा दिन का थका हुआ था। वो अपने बिस्तर पर टेक लगाए दुरूद इब्राहिम की तस्बीह कर रहा था। जालिम बहू उनके कमरे में आई और उनकी तस्बीह छीनकर फेंक दी और कहने लगी कि बाकी के काम कौन करेगा? अगर तुम्हें यहाँ पर रहना है तो काम करना पड़ेगा। बड़ी मोहब्बत है ना तुम्हें अपने बेटे से, बेटे का काम भी किया करो। वो अपनी बहू को कहने लगा कि बेटा जो कुछ भी कहना है मुझे कहा करो, मेरा जाए नमाज और मेरी तस्बीह मत फेंका करो, इतना जुल्म मत किया करो, ऐसा काम अल्लाह को पसंद नहीं। वो बेचारा अभी कुछ बोल ही रहा था कि जालिम बहू ने लकड़हारे को पकड़कर बाहर कमरे से धक्का दे दिया और कहने लगी, चल बूढ़े काम कर, जितनी फुर्ती से इबादत करता है अगर उतनी फुर्ती से काम करे तो घंटों का काम मिनटों में हो सकता है। उनकी बहू काम न होने के बावजूद भी जानबूझकर उनको काम पर लगाए रखती थी। आज उस लकड़हारे बुजुर्ग ने काम बहुत ज़्यादा किया था, जिसकी वजह से उन्होंने खाना भी नहीं खाया था और उनसे कोई नमाज भी अदा न की गई, क्योंकि उनकी बहू उनको नमाज पढ़ने न देती थी। आज वो बहुत ज़्यादा रो रहा था, मगर उसकी ज़बान को अल्लाह के ज़िक्र से कोई नहीं रोक सकता था। वो रात को जब थका हारा वज़ू करके कमरे पर जाए नमाज बिछाने लगा तो जाए नमाज वहाँ पर नहीं था। तस्बीह देखी तो तस्बीह भी मौजूद नहीं थी, मगर लकड़हारे ने हिम्मत न हारी। उन्होंने साफ कपड़ा बिछाकर नमाज अदा की और अपनी उंगलियों पर तस्बीह करने लगा। सुबह हुई तो फजर की नमाज के बाद कुरान की तिलावत कर रहा था। बाहर बर्तनों की आवाज़ आ रही थी। वो अपने बर्तनों को ज़ोर ज़ोर से फेंक रही थी। वो लकड़हारा कुरान पाक की तिलावत छोड़कर बाहर आया और क्या देखता है कि सारे सहन में बर्तन बिखरे हुए हैं, कचरे के ढेर लगे हुए हैं। शायद आज उनका बेटा सुबह बकरियां लेकर जल्दी से चला गया, इसलिए आज सुबह को ही उसकी बहू तमाशा लगाए हुए बैठी थी ताकि ये इबादत न कर सके। बस उनकी लंबी लंबी इबादत से बहुत चिढ़ती थी। हालांकि ये खुद भी तो मुसलमान थी, मुसलमान होने के बावजूद उनकी इबादत से बहुत ज़्यादा चिढ़ती थी। जैसे ही लकड़हारा अपने कमरे की तरफ आने लगा, जालिम बहू ने उनके बाल पकड़कर उनको नीचे फेंक दिया। जब वो उठने लगा तो उसने अपना जूता उनकी दाढ़ी के ऊपर रखा। कहने लगी, ये बुढ़ा तो कभी भी हमारी जान नहीं छोड़ेगा, मैं जितना मर्जी इस पर जुल्म कर लूँ। चलो उठो, जल्दी से सब काम करो। उसने घर के सारे काम किए, फिर से कुरान पाक की तिलावत करने लगा और वो बहू कमरे में आई तो जूतियों के साथ उसको मारना पीटना शुरू कर दिया। मगर वो लकड़हारा अपनी तिलावत में मसरूफ़ रहा, क्योंकि वो जानता था कि वो सारे काम कर चुका है। अब चाहे कुछ भी हो जाए, वो अपनी तिलावत पूरी किए बगैर यहाँ से नहीं उठेगा। जब वो काफ़ी मार पीट कर चुकी और उसने देखा कि यहाँ से हिलने का नाम नहीं ले रहा,
اس نے سوچا کیوں نہ میں قرآن پاک کو ہی اپنے گھر سے نکال دوں۔ وہ قرآن پاک کو پھینکنے کے ارادے سے پکڑنے لگی۔ اللہ اکبر! تو اس کے ہاتھ اور پاؤں ٹیڑھے ہو گئے، اس کے چہرے پر عجیب طریقے سے کھال اترنا شروع ہو گئی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ عورت ایک گدھی کی شکل اختیار کر چکی تھی۔ جب اس بزرگ نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو لمبی زبان ہانکتی ہوئی اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ لکڑہارا بے اختیار استغفر اللہ کا ورد کرتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا تو آگے دیکھا کہ ان کا بیٹا کھڑا تھا، یعنی ان کا بیٹا سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا۔ وہ عورت گدھی بنی ہوئی اپنے شوہر کی طرف آئی۔ اس کا شوہر اسے دیکھ کر اپنے کانوں کو ہاتھ لگانے لگا۔ اس کا سارا جسم گدھے جیسا ہو چکا تھا، مگر اس کا چہرہ اللہ پاک نے عورت جیسا ہی رہنے دیا۔ یہ وہی عورت تھی جو اللہ والے بزرگ کو عبادت کرنے سے روکتی تھی۔ اس علاقے کا ہر شخص اس پر لعن طعن کر رہا تھا۔ لکڑہارے کے بیٹے نے اس گدھی بنی ہوئی عورت کو گھر سے باہر نکال دیا۔ یہ عورت لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن گئی۔ اس علاقے کے بچے اس کو دیکھ کر ڈر رہے تھے۔ لوگ اس کو پکڑ کر جنگل میں چھوڑ کر آئے۔ وہاں جنگلی جانوروں نے اس کو نوچ نوچ کر چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ یہ بات اس علاقے میں آگ کی طرح پھیل چکی تھی۔ جب یہ بات اس واپاری تک پہنچی تو وہ بھائی بہن دونوں کانوں کو ہاتھ لگانے لگے اور کہنے لگے، بابا جان یہ سب کیا ہوا؟ وہ اللہ والا بزرگ کہنے لگا کہ بیٹا دیکھو، اگر کوئی سچا مسلمان ہو، ایک مسلمان نماز پڑھ رہا ہو تو دوسرا مسلمان اس کو دیکھ کر نماز پڑھنا شروع کر دیتا ہے، مگر میری بہو ایسی نہیں تھی۔ جب بھی میں اللہ کی عبادت کرتا وہ میری عبادت سے چڑ جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کے کیے کی سزا دی ہے اور اس کو لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ ویسے بھی اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ عورت میرے بیٹے کے لائق نہیں ہے۔ میرے بیٹے کے لائق تو یہ میری نیک بیٹی ہے۔ اس لکڑہارے بزرگ نے واپاری کی بہن سے اپنے بیٹے کا نکاح کر دیا۔ اب اس بیپاری کی بیٹی نے گھر میں ہی ایک چھوٹا سا جامعہ کھول دیا جس میں اس علاقے کے بچے دین کی تعلیم حاصل کر رہے تھے اور کچھ بچے حافظ قرآن بھی بن رہے تھے۔ اب وہ لکڑہارا اپنی اس بہو سے بہت زیادہ خوش تھا اور اس کی یہ بہو لکڑہارے اللہ والے کی بہت زیادہ خدمت کیا کرتی تھی۔ اب ان کا گھرانہ ایک خوشحال گھرانہ ہو چکا تھا۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ اور سبق آموز ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوست و احباب سے بھی زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔